दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीद करें। इमरान खान, नियाज़ी और बुशरा बीबी के हवाले से तो जब से इनकी कुर्बतें बढ़ी हैं ये तनाज़े का शिकार हैं। वैसे तो इमरान खान नियाज़ी की सारी ज़िंदगी स्कैंडल और तनाज़े का शिकार रही है। उसकी कोई भी शादी जो है ना वो स्कैंडल के बगैर नहीं हुई। और जो है ना बुशरा बीबी के साथ भी जो उसका निकाह हुआ है तो वो भी जो है ना वो भी स्कैंडलाइज पूरा था। और हालांकि उनकी 35 साल रफाकत थी खाबर मानिका के साथ, उनके ग्रैंड चिल्ड्रन भी थे, मगर ऑल ऑफ सडन जो है ना ये इसको जो है ना वो उन्होंने तलाक लेकर तो इमरान खान नियाज़ी के साथ निकाह कर लिया, निकाह भी किया। तो ये निकाह क्योंकि ये हलकों के अंदर ये तकरीबन ये खबरें ज़ेर गर्दिश थी कि इनका निकाह जो है ना दौरान इद्दत हुआ है। तो मगर ये कि इसकी वो तरदीद भी करते रहे। और यहाँ पर मैं ये जिक्र करूँगा दौरे म्यार का, हमारे मीडिया के और हमारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनके दौरे म्यार का, कि वो इसको लेकर वो कैसे वो चले, कैसे देख रहे हैं। तो वो कह रहे हैं जनाब ये इनका ज़ाती मामला है, ये ज़ाती मामला है तो इसको हमें डिस्कस नहीं करना चाहिए। तो जबकि अगर किसी के खिलाफ गलत भी अगर आप प्रोपेगेंडा करते हैं तो उसको जनाब उछालते हैं। आपको याद होगा कि सदर आसिफ जरदारी साहब और तनवीर ज़मानी, डॉक्टर तनवीर ज़मानी जो कि अमेरिका की हैं, तो उनका एक स्कैंडल जनाब ये इन्होंने दिया। तो एक लॉजिकल बात होती है कि बंदा बजाय तहकीक करने के लॉजिक के ऊपर भी जाता है। मैंने उसी वक्त भी जब ये बड़ा बड़ा शोर होगा था इसका, तो मैंने उस वक्त भी बगैर तहकीक किए हुए इसकी मैंने तरदीद की थी कि आसिफ अली जरदारी साहब ऐसा नहीं कर सकते। तो इस खातून को जनाब मीडिया के अंदर भी जो है ना ये बड़ा प्रमोट किया गया। कोई भी मीडिया का पर्सन ऐसा नहीं, चाहे वो इकरार हसन हो चाहे कोई भी हो, तो खातून एंकर समेत तो सोशल मीडिया समेत उन्होंने जनाब तनवीर ज़मानी को बुलाकर उनके इंटरव्यू किए, वन ऑन वन इंटरव्यू किए, लाइव इंटरव्यू किए। और वो पब्लिसिटी की ताकि आसिफ अली जरदारी साहब की किरदार कशी की जाए। यहाँ तक चूँकि वैसे उसकी खबर दिन के जवाब जो है ना ये गोल मोल होते थे, तो ये ऐसे नहीं होते थे कि वो डायरेक्ट जो है ना वो कह रही है, उसकी तस्दीक या तरदीद कर रही है, उसको गोल मोल जवाब थे। तो उसका एक बेटा भी उन्होंने प्रोड्यूस कर दिया जनाब सजावल के नाम से। तो वो जनाब इस तरह जो है ना ये सदर, क्योंकि जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की करेक्टर असैसिनेशन होती है, तो जब भी इसकी करेक्टर असैसिनेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होती है तो बड़े सिस्टमेटिकली होती है और हर सतह पर होती है उसकी। तो मीडिया के अंदर तो उनको जो है ना उनका ढिंढोरा काफ़ी पीटा जाता है, फिर उनके ऊपर टैग ऐसा लग जाता है कि वो टैग वो हटता नहीं है। तो खैर अभी आ जाते हैं इमरान खान नियाज़ी की तरफ। तो ये मीडिया वाले भी कह रहे हैं ज़ाती मसला है। ज़ाती मसला भाई कैसे है? ये एक तो नंबर वन, एक तो शरई मसला है, कानूनी मसला है। दूसरा ये जनाब ये है पॉलिटिकल फिगर्स। तो इनको पॉलिटिकल फिगर्स को देख कर जो है ना हम अपनी, ये हमारे रोल मॉडल होते हैं। चाहे जो भी इनको फॉलो करता है, मैं तो खैर नहीं करता इमरान खान नियाज़ी को फॉलो। तो जो इस वक्त जो इसके अंदर जो दोबारा जो तेज़ी आई है वो जनाब नकाह खां इनके मुफ्ती सईद साहब, उनका पहले तो बयाने पहले किसी जगह पर उन्होंने इंटरव्यू वगैरह को दिया, उसके अंदर उन्होंने इस चीज़ को डिस्क्लोज किया कि इमरान खान नियाज़ी का 2 बार निकाह हुआ है। तो फिर उसके बाद ये किसी ने इसकी स्टोरी छापी, फिर कोई बंदा ये लेकर चला गया जनाब, उसने पिटीशन जो है ना ये दाखिल कर दी कि इमरान खान नियाज़ी का निकाह जो है ना इसका गैर कानूनी या गैर शरई है। तो बयान हल्फी भी मुफ्ती सईद का है, वो भी मैं प्रोड्यूसर साहब को बोलूँगा वो भी आपके साथ वो शेयर कर दें। तो बयान हल्फी में उन्होंने बोला कि मैंने उसकी तहकीक की क्योंकि अचानक मुझे जो है ना इमरान खान नियाज़ी का फ़ोन आया 2017 के एंड के ऊपर जो आखिरी रात थी, तो कि लाहौर चलना है। लाहौर गए वो भी वारदातियों की तरह, यानी कि टेलीफोन उन्होंने रखे इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर। तो बगैर टेलीफोनों के बगैर अपनी ज़ाती गाड़ियों के जनाब वो गए मुख्तलिफ गाड़ियों के अंदर लाहौर, और डिफेंस के अंदर गए, डिफेंस के अंदर जनाब इनका निकाह हुआ। तो गालबन ये गोगी का घर था, फरा गोगी का। तो वो निकाह हुआ जनाब 1 जनवरी को 2018 को। तो जबकि इनकी तलाक होती है गालबन ये 17 नवंबर को इसकी तलाक होती है। इद्दत की मुद्दत होती है तकरीबन कोई ये कोई चार माह के करीब या तीन माह के करीब जो इद्दत होती है। तो इद्दत इसने पूरी नहीं की, तो इद्दत के अंदर उन्होंने निकाह किया। तो मुफ्ती साहब ने बोला कि मैंने
یہ فرح کی سہیلی کو بولا، عمران خان نیازی کو بھی پوچھا کہ اس کا تمام جو ہے نا یہ خاتون یہ پورے کرتی ہے جو شرعی احکامات ہیں، تو اس کے اندر جو ہے نا یہ عدت بھی شامل ہو جاتی ہے؟ تو انہوں نے بولا ہاں کرتے ہیں، تو انہوں نے نکاح پڑھا دیا۔ تو بعد میں پھر جب ان کو پتہ چلا تو یہ رولا رپا پڑا میڈیا کے اندر بھی اور ہر جگہ پر کہ انہوں نے تو عدت کے اندر نکاح پڑھا لیا، تو انہوں نے یہ نکاح کی یہ تردید کرتے رہے کہ یہ نکاح، کیونکہ اس وقت انہوں نے ڈسکلوز نہیں کیا تھا۔ اور نکاح کرنے کی عمران خان نیازی نے وجہ کیا بتائی؟ تو وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ جناب جو ہے نا یہ توہم پرستی ہے نا عمران خان کی، کہ وزیر اعظم کی پیشن گوئی مجھے ہوئی ہے کہ اگر میں بشرا سے نکاح کر دوں گا اور اس تاریخ کو نکاح کروں گا تو میں وزیر اعظم بن سکتا ہوں۔ تو معصوم اتنے توہم پرست ہیں، تو انہوں نے یہ شریعت کی وائلیشن کر رہے، اس کا بھی انہوں نے خیال نہیں کیا۔ جو با پردہ خاتون جو اپنے آپ کو کہلاتی ہے بشرا، شریعت کے اوپر عمل پیرا ہونے والی، تو اس نے بھی اس کا خیال نہیں کیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے اپنے 35 سالہ رفاقت کیوں چھوڑی خاور مانیکا سے؟ آپ خوش و خرم زندگی گزار رہے تھے، بچے تھے، پوتیاں پوتے دوتیاں دوتے آپ کے ساتھ تھے، تو آپ کو کیا جو ہے نا یہ بڈھے والے اپنے منہ پر قلق ملنے کی ضرورت پڑی؟ تو اصل تو یہی تھا کہ پروجیکٹ عمران خان کے اوپر انہوں نے اپنا ایک جو ہے نا یہ کلوز بندہ جو ہے نا یہ رکھنا تھا تاکہ اس کی خبر گیری ہو، تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کسی کی ایجنٹ ہو بشرا بی بی بھی، اور جس طرح پھر اس نے آ کر نہیں ڈالی ہے تو یہ بھی جو ہے نا یہ بھی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ تو خیر جب یہ اس کا یہ رولا رپا پڑا، یہ تردید کرتے رہے، ایون کہ مانیکا کے بیٹے بھی تردید کرتے رشتہ آیا، نکاح نہیں ہوا، شادی نہیں ہوئی، رشتہ آیا، غور کر رہے ہیں، یہ وہ ساری چیزیں چلتی رہیں۔ تو یہ خیر یہ پھر جو ہے نا دوبارہ ان کا یہ نکاح ہوا 18 فروری کو 2018 کو، تو اس کا دوبارہ نکاح ہوا۔ اور یہ فنکار اتنے ہیں، ان کی فنکاریاں دیکھیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کا خدشہ تھا کہ پہلے نکاح کی کوئی تصاویر وغیرہ جو ہے نا وہ نہ کسی کے پاس ہوں، وہ اس کی جو ہے نا ان کے ڈرامے کو فلاپ نہ کر دے۔ تو انہوں نے جناب سب بندوں کو جو ادھر مدعو ہوئے تھے 1 جنوری کو نکاح کے اندر، سب لوگوں کو جناب انہوں نے مدعو کیا، کسی کو بھی نہیں چھوڑا کہ ہر بندہ آئے، اور پھر انہوں نے یہ بھی بولا کہ وہی کپڑے پہن کر آئے جو انہوں نے 1 جنوری کو پہنے تھے، اور اسی حلیے میں آئے، میک اپ تک بھی وہی کرے جو انہوں نے وہ کیا تھا 1 جنوری کو، تاکہ جو ہے نا ان کو جو ری سین جو ہو رہا ہے نکاح کا، تو اس کے اوپر اگر کوئی ایویڈنس کو لے کر آتا ہے تو وہ اس کی کوئی تردید کرنے کے لیے ان کے پاس جو ہے نا وہ جواز ہو، اور جو یہ ثابت کرنا چاہے کہ 1 جنوری کو نکاح ہوا، دوسرا نکاح جو ہے نا دوران عدت جو نکاح ہوا ہے، تو دوسرا جو ہے نا وہ ہوا ہے 18 فروری کو۔ تو یہ جو ہے نا یہ نہیں ہوا، یعنی کہ 1 جنوری بالکل نہیں ہوا۔ تو جو اس بندے کو 1 جنوری پر انسسٹ کر رہا ہے اس کو بھی ایویڈنس پروڈیوس کرنے میں مشکل ہو۔ تو بہرحال یہ جو پیریڈ ہے دوسرے نکاح تو ایک خیر اس کی وہ عدت کے بعد ہوا، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، مگر یہ جو پیریڈ ہے، کیونکہ پہلا نکاح تو سریحا نکاح باطل ہے، جو کیونکہ وہ عدت کے درمیان ہوا ہے، اور اس کے درمیان جو انہوں نے ازدواجی زندگی گزاری ہے تو اس کے اندر بھی شریعت کے کچھ احکامات ہیں، اس ملک کے قوانین کے کچھ احکامات ہیں، تو وہ ان پر امپلیمنٹ ہوتے ہیں، اور جو 62 ہے وہ بھی ان کے اوپر لاگو ہوتی ہے۔ مگر ہماری عدالتیں ہیں، مہربان عدالتیں ہیں، سہولت کار عدالتیں ہیں، عمران خان کی جے جے کار کرنے والی عدالتیں ہیں، پی ٹی آئی کا جوڈیشل ونگ ہماری عدالتیں ہیں، تو وہ کچھ بھی فیصلہ کر سکتی ہیں، ان سے کوئی بھی چیز بعید نہیں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ معیار ایک رکھنا چاہیے۔ اگر جو معیار ہم نے آصف علی زرداری صاحب کے اوپر جو ہم نے غلط پروپیگنڈا شروع کیا تھا ان کے لیے رکھا تھا، تو یہی معیار عمران خان نیازی کے اوپر بھی ہونا چاہیے، کیونکہ وہ تو غلط تھا، ان کے ساتھ نتھی کیا جا رہا تھا، غلط طور پر منسوب کیا جا رہا تھا ان کے ساتھ کسی کو۔ تو عمران خان نیازی تو مجرم ہے، وہ شریعت کا بھی مجرم ہے، پاکستان کے قانون کا بھی مجرم ہے، وہ اخلاقیات کا بھی مجرم ہے، تو ہماری روایات کا بھی مجرم ہے، کیونکہ ہماری روایت یہ ہے کہ ہم جب کسی کے گھر میں جاتے ہیں تو نظریں نیچی کر کے جاتے ہیں، تو مگر یہ خاور مانیکا کے گھر میں گیا تو اس کے گھر کے اندر اس نے جانا یہ ڈکیتی کی ہے، اس کا گھر توڑا ہے اس نے، تو یہ بھی اس کو جواب دینا پڑے گا۔ تو بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے، انشاءاللہ پھر کسی اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔